इस वक्त अडयाला जेल से बड़ी खबर आ रही है। अहम तरीन केस इमरान खान का तोशाखाना 2, उसकी केस की समाअत इस वक्त जारी है। अहम खबर सामने आ चुकी है। आज फैसला एक्सपेक्टेड हो सकता है, ये कहना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से। अहम तरीन जो है वो इस वक्त दलाल दिए जा रहे हैं। सलमान अकरम राजा अहम तरीन खबर लेकर बाहर आए हैं और उन्होंने बताया कि खान साहब ने आज के फैसले के हवाले से आइंदा के लाहे अमल का भी ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या करना है, आइंदा जलसे जुलूस रैलीज़ के हवाले से भी अहम तरीन खबरें बाहर आ चुकी हैं। ये मुलाहिज़ा कर सकते हैं अडयाला जेल से, जहाँ पे इस वक्त तोशाखाना 2 की केस की समाअत जारी है। इससे पहले बड़ा फ़ैसला मुतवक्के है और इस फैसले की बादियो नज़र जो है इमरान खान ने अहम तरीन गुफ्तगू की है। सलमान अकरम राजा, अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान, इमरान खान की बहनों की जानिब से भी इमरान खान ने वाज़ेह अहकाम जारी कर दिए हैं। अगर फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ आता है तो उसको फ़ियल फोर दूसरी बड़ी अदालत में लेकर जाने का अंदिया दे दिया गया है। और दूसरा जो अहम केस है अलकादिर ट्रस्ट, उस केस की समाअत के हवाले से भी जल्द मुकर्रर किया जाएगा। अगर फैसला जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आता है तो डेफिनेटली इमरान खान को आज ही यहाँ से रिहाई मिल जाएगी। यहीं से जज साहब जो हैं वो हुक्म दे सकते हैं कि आप इस केस में जो है बाइज़्ज़त तौर पे बरी हैं। बड़ी खबर है ये अडयाला जेल के हवाले से, जहाँ पे आप इस वक्त बरह रास्त मनाजिर आप देख रहे हैं। सलमान अकरम राजा साहब इस वक्त गुफ्तगू कर रही है, आइए लिए चलते हैं आपको। पार्टी में सलमान अकरम राजा साहब, अहम तरीन केस है तोशाखाना 2, इसकी समाअत भी चल रही है। क्या एक्सपेक्टेड है आज फैसला आएगा? अगर फैसला आता है तो किस किस्म का फैसला होगा और आगे उस फैसले को आप कहाँ तक लेके जाएंगे? रिहाई के हवाले से कोई खबर है इस वाले में? हमारी पार्टी की हमारी मीटिंग है, वहाँ मैं जाके बात करूँगा। और खान साहब बिल्कुल वाज़ेह हैं कि पाकिस्तान की कौम जो है वो अपना फ़ैसला कर चुकी है और शायद पाकिस्तान की कौम पार्टी के जो ओहदेदारान हैं उनसे आगे बढ़ चुकी है। तो ये पार्टी के ओहदेदारान को अब सोचना है कि क्या उन्होंने कौम के साथ चलना है या कौम से पीछे रह जाना है। तो ये बात पार्टी के हर ओहदेदार के लिए है और जो हमारी पार्लिमानी पार्टी के मुअज़्ज़ज़ अरकान हैं उनके लिए भी है। और खान साहब बड़े वाज़ेह हैं कि हमारी पार्लिमानी पार्टियों ने और हमारे ओहदेदारान ने ही इस तहरीक को आगे लेकर चलना है और वो उनके साथ करें। सलमान साहब जो जलसा हुआ है, जलसा जो हुआ है, उससे खान साहब ने इत्तलाह का इज़हार किया है। देखिए, कुछ इंतज़ामी मामलात थे, खान साहब तक ज़ाहिर है पूरी बात तो नहीं पहुंची थी, लेकिन जितनी इत्तला उनको मिली है कि इंतज़ामात बेहतर हो सकते थे। वहाँ शिकायत की गई है कि बदबू थी, वहाँ शिकायत की गई है कि मिट्टी उड़ रही थी। तो ये ज़ाहिर है इंतज़ामी नौइयत के मामलात हैं। इस हवाले से खान साहब अभी बात कर रहे हैं, बहनें अभी अंदर हैं, उनसे तफसीली गुफ्तगू उनकी हो रही है। तो ये उन्होंने ज़रूर कहा है कि इंतज़ामात बेहतर हो। जलसे में जो जूते वगैरह दिखाए गए उस पर बानी पीटीआई जो है बरहम हुए हैं। नहीं, देखें, ये कुछ लोगों ने अगर ऐसा किया है तो यही इसी तनाजुर में खान साहब ने कहा ना कि हमने कौम की नब्ज़ को समझना है। कौम अगर आगे निकल गई है तो हमें कौम का साथ देना है, हम कौम से पीछे नहीं रह सकते। सलमान साहब, खबरें ये भी है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि अगर अली अमीन गंडापुर साहब संभाल नहीं सकते सूबाई मामलात तो उनको कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। और अलीमा खान के मुतल्लिक़ भी उन्होंने कहा कि इनको सियासी मामलात में पार्टी अमूर में असरअंदाज नहीं होना चाहिए। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। सलमान साहब, देखिए, अलीमा खानम साहिबा पार्टी उमूर में कोई बराह रास्त दखल अंदाजी नहीं देती। ये एक किस्म की तोहमत है उन पर। वो एक बात करती हैं, खान साहब का पैगाम जो है वो बड़ी वजाहत से और किसी हिचकिचाहट के बग़ैर वो बयान करती हैं, इसलिए पाकिस्तान की आवाम उन पर एतबार करती है, उनकी बात को सुनती है। तो ये उनका रोल है जो अदा कर रही हैं और ये एक तारीख़ी रोल है। जहाँ तक पार्टी के मामलात का ताल्लुक है, खान साहब बड़े वाज़ेह हैं कि हमारे जो पार्लिमानी लीडरान हैं, पार्लिमान के मेंबरान हैं, जो हमारे ओहदेदारान हैं, पार्टी को उन्होंने ही चलाना है। और खान साहब ने आज फिर ये कहा है कि उन सबको कहो कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। पार्टी का वजूद जो है वो ज़ाहिर है इन्हीं ओहदेदारान के ज़रिए है, इन्हीं पार्लियामेंट्री लीडरान के ज़रिए है, लेकिन इन सब पे भी अब ये ज़िम्मेदारी है कि वो कौम के साथ चलें, कौम से पीछे ना रह जाए। इसका मतलब है खान साहब जलसे पर मुतमईन नहीं थे। देखिए, ये मैं नहीं कहूँगा कि मुतमईन नहीं थे, लेकिन ज़ाहिर है कि इंतज़ामात के हवाले से जो उनको इत्तलात मिली हैं उस हवाले से उन्होंने यही कहा कि कुछ बेहतर हो सकता है। सर, 23, 24 और 26 तारीख को पार्टी के जो ऑफिशियल ट्विटर्स अकाउंट हैं उनमें से रियासत मुखालिफ ट्वीट्स किए गए। कोई रियासत मुखालिफ, देखिए ये तो आपका बयानिया है ना। रियासत मुखालिफ क्या होता है और रियासत दोस्त क्या होता है, ये किसको हक है?
خان صاحب بڑے واضح ہیں کہ وہ پاکستان کی قوم کی آواز ہیں، ریاست کے سب سے بڑے محافظ وہ ہیں۔ پاکستان میں ریاست دوست بیانیہ وہ ہے جو آئین اور قانون کا بیانیہ ہے، جو غریب کا بیانیہ ہے، جو صوبوں کا بیانیہ ہے۔ آپ کیسے اس بیانیے کو ریاست دشمن کہہ سکتی ہیں؟ یہ جو ٹویٹ ہوا نا، انہیں کا پی ٹی آئی کی ٹویٹ ہے، اس پہ یعنی کہ ڈالا۔ مجھے نہیں پتا کس ٹویٹ کی آپ بات کر رہے ہیں اور کیوں آپ اس کو سلمان ریاست صاحب مخالف کہہ رہے جو ہیں۔ گنڈا پور صاحب کی آج سویرے ملاقات ہوئی، سماعت سے قبل تقریباً 3 گھنٹے یہ ملاقات جاری رہی، اس کی تفصیلات کیا ہیں؟ اور گنڈا پور صاحب جو جلسہ وہ اس پر مطمئن نہیں کر سکے خان صاحب کو؟ نہیں، یہ تو آپ گنڈا پور صاحب سے پوچھیے، میں تو اس ملاقات میں شامل نہیں تھا۔ شکریہ جی، مہربانی۔ ایک سیکنڈ، ایک منٹ جگیر بھائی، راجہ صاحب ایک منٹ سر، ہمارا نمبر اب آیا نا سر۔ اچھا جی السلام علیکم راجہ صاحب۔ کہ جو آج اچانک سے علی امین گنڈا پور جلسے کے بعد عمران خان صاحب کے ساتھ ملنے آئے، کیسے ملاقات پاسبل ہوئی اور کس طرح سے ملاقات ہوئی، اجازت کیسے ملی، اور آج کے ملاقات کا ایجنڈا کیا تھا، کس تناظر میں؟ دیکھیے، میں تو یہ معاملات نہیں جانتا نا، یہ تو آپ کو علی امین صاحب سے ہی پوچھنا پڑے گا۔ وہ میرے آنے سے پہلے، یہاں 9 بجے سے پہلے شاید آ گئے تھے، میں تو 9:45 بجے آیا ہوں اور مجھے 1 بجے اندر جانے کی اجازت ملی ہے، تو میرے سے پہلے وہ ملاقات ہو چکی تھی، میں اس ملاقات میں شامل نہیں تھا۔ ابھی آپ کی خان صاحب سے ملاقات ہو گئی جی ہے؟ بالکل ہوئی ہے، تقریباً 1.5-2 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے، اور خان صاحب نے بڑی واضح ہدایات دی ہیں۔ انہوں نے اپنی پارٹی کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ قوم کے ساتھ چلے، پارٹی کا بیانیہ اور قوم کا بیانیہ ایک ہونے چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پارٹی کے عہدیداران یا ہمارے پارلیمان کے جو ممبران ہیں وہ قوم سے پیچھے رہ جائیں۔ تو یہ بڑی وضاحت سے خان صاحب نے بات کی، اور میں ابھی یہ جا کے پارلیمانی پارٹی میں بات سلمان کروں گا۔ اکرم راجہ صاحب، اہم ترین کیس ہے توشہ خانہ 2، اس کی سماعت بھی چل رہی ہے، کیا ایکسپیکٹڈ ہے آج فیصلہ آئے گا؟ اگر فیصلہ آتا ہے تو کس قسم کا فیصلہ ہوگا، اور آگے اس فیصلے کو آپ کہاں تک لے کے جائیں گے؟ رہائی کے حوالے سے کوئی خبر ہے اس والے میں؟ دیکھیں، ہم اس کو ظاہر ہے جیسے پہلے تمام فیصلوں کو ہم نے چیلنج کیا، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، اس کو بھی کریں گے، اور ہم کوئی اچھی توقع نہیں رکھتے۔ یہ مقدمات آپ جانتے ہیں 8 فروری سے پہلے بھی کس طرح چلائے گئے، 4 دنوں میں 3 مقدمات میں سزائیں دی گئیں، کچھ اسی قسم کا ارادہ بظاہر ہو سکتا ہے اس دفعہ بھی۔ عدلیہ کے حوالے سے ایک بڑی خبر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آج خان صاحب سے آپ کی جلسے کے بعد ملاقات ہوئی، خان صاحب کو جلسے کے حوالے سے بتایا آپ نے، کیا ان کے تاثرات تھے، کیا کہا ان کو؟ دیکھیں، جو خان صاحب کو اطلاعات ملی ہیں، ظاہر ہیں یہ مفصل اطلاعات نہیں ہیں، جلسے کے انتظامات یقیناً بہتر ہو سکتے تھے۔ جو شکایت آئی کہ وہاں گو تھی یا وہاں پہ کوئی کثافت تھی، یہ سب کچھ تو نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اگر کچھ لوگوں نے وہاں کوئی لیڈرشپ کے خلاف بات کی تو اسی حوالے سے خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ اس کو دیکھا جائے اور سمجھا جائے کہ کیا لیڈرشپ میں اور پاکستان کی قوم میں کوئی فاصلہ پیدا ہو گیا ہے، کیا قوم یہ سمجھ رہی ہے کہ لیڈرشپ کمزور پڑ گئی ہے یا خان کے بیانیوں کو اٹھا نہیں پا رہی۔ تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، اور خان صاحب بالکل واضح ہیں کہ پارٹی نے بہرحال لے کر چلنا ہے قوم کو ساتھ، اور قوم کے ساتھ چلنا ہے، قوم کے پیچھے نہیں رہ جانا۔ اور اگلا لائحہ کیا دیا ہے خان صاحب نے؟ آپ جلسے کے بعد نیکسٹ کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ یہ مجھے کچھ احکامات دیے ہیں انہوں نے، میں ان پہ انشاءاللہ گفتگو کروں گا، جو متعلقہ ہمارے لیڈران ہیں۔ اتنا میں کہہ دوں کہ خان صاحب بالکل واضح ہیں کہ ہم نے آگے جو کچھ بھی کرنا ہے وہ اتحاد کی شکل میں کرنا ہے۔ اس میں محمود خان اچکزئی صاحب کا، علامہ ناصر کا، اختر مینگل صاحب کا، پیر صاحب پگاڑا کا ایک بڑا رول ہوگا، اور خان صاحب نے کچھ پیغامات ان کے لیے مجھے دیے۔ احتجاجی تحریک کے حوالے سے کوئی اسٹریٹجی ہے، کوئی اعلانات یا یہ پھر خان صاحب نے گائیڈ لائن یہ دی؟ چیزیں چلتی ہیں، یہ ایک بٹن نہیں ہوتا جو دبا دیا جائے۔ ہم مزید جلسے کریں گے، ہم بات کرتے رہیں گے، ہم اس فسطائیت کو، اصلاح قانونیت کو ہم للکارتے رہیں گے۔ جو جج اس وقت ہمت دکھا رہے ہیں ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، ہم طلباء کے ساتھ ہیں، ہم مزدوروں کے ساتھ ہیں، خان ہم صاحب کسانوں کی کے صحت ساتھ کیسی تھی؟ خان صحت بالکل ٹھیک ہے خان صاحب، بہت شکریہ جی۔ بس بھائی مجھے 5 منٹ دے دو، یہ کس کا ہے؟ جی، راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ہاں